बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए कुरान का तर्जुमा सीखें। और ये वीडियो बहुत लॉन्ग होने वाली है और कोशिश इस बात की करना है कि एक ही वीडियो में हम मुकम्मिल कुरान हम यहाँ पर करें अपलोड। क्योंकि होता ये है कि बार बार वीडियो अपलोड करने से अलग अलग वीडियोस बनती है बहुत सारी। उससे बेहतर ये है कि हमने कोशिश इस बात की कि एक लंबी वीडियो में हम पूरा सिलेबस डालें ताकि आपको भी आसानी हो जाए। आप अल्फाज को याद कीजिए और एक ही रूल है इस क्लास का कि आपको अल्फाज याद करना है। पहली आयत है हमारी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। अब वीडियो के बीच बीच में हो सकता है कि मेरे पास, क्योंकि मोबाइल में मैं पढ़ रहा हूँ, तो हाँ थोड़े कुछ गलती भी हो सकती है। तो आप उसको लेकर बैठने से अच्छा ये है कि आप अल्फाज पर ध्यान दें और क्लास पर ध्यान दें। क्योंकि मैं कोई मुसहफ़ या मुर्रा कुरान लेकर नहीं बैठ रहा हूँ कि जिसमें मैं एकदम कंसंट्रेशन के साथ पढ़ सकूँ। तो आइए अल्फाज को याद कीजिए। अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। एक एक लफ्ज़ को आप याद करेंगे। बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। पहली आयत है सूरह फातिहा की, अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें, लिल्लाहि, अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन, जो रब है तमाम जहानों का। अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें, लिल्लाहि, अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन, जो रब है तमाम जहानों का। एक एक लफ्ज़ को आप याद करेंगे और इस बगैर तर्जुमा लिहाज से तर्जुमा करेंगे। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए है जो रब है तमाम जहानों का। जब आप तर्जुमा करें तो ये इस तर्जुमे को ना देखें, बस बल्कि इस पे से प्रैक्टिस करें। अर्रहमानिर्रहीम, जो बहुत मेहरबान है, रहम करने वाला है। अर्रहमान के मायने होते हैं जो बहुत मेहरबान है। अर्रहीम के मायने होते हैं रहम करने वाला, जो बहुत मेहरबान है, बहुत रहम करने वाला है। मालिकी यौमिद्दीन, मालिक अद यौम दिन, अद्दीन बदला, बदले के दिन का मालिक है। मालिकी यौमिद्दीन, बदले के दिन का मालिक है। इया का, सिर्फ तेरी ही, इया का, सिर्फ तेरी ही, न अबदू, हम इबादत करते हैं, ना अबदू, हम इबादत करते हैं, व इया का, और सिर्फ तुझसे, नस्तईन, हम मदद चाहते हैं, नस्तईन, हम मदद चाहते हैं। एक एक लफ्ज़ को आप याद करेंगे। सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं और सिर्फ तुझी से हम मदद चाहते हैं। इहदीना, हमें हिदायत दे, सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते की, हमें हिदायत दे सीधे रास्ते की। सिरातल लजीना, रास्ता उन लोगों का, अनअमता, तूने इनाम किया, अलैहिम, उन पर, गैरिल मग़ज़ूबी, ना उनका जिन पर गज़ब किया गया, अलैहिम, उन पर या जिन पर, वलज़्ज़ालिन, और ना उनका जो गुमराह हुए। तो आप क्या करेंगे, एक एक लफ्ज़ को याद करेंगे। आप वीडियो को रुका कर देख सकते हैं। एक एक लफ्ज़ को याद करेंगे और फिर बगैर तर्जुमे वाली आयत से तर्जुमा करेंगे। अब हम सिर्फ मुसहफ़ मोड में करता हूँ और अब इसका तर्जुमा हम करते हैं। अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान रहम करने वाला है। तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए है जो रब है तमाम जहानों का, बहुत मेहरबान रहम करने वाला है, मालिक है बदले के दिन का। सिर्फ़ तेरी ही हम इबादत करते हैं और सिर्फ़ तुझी से हम मदद चाहते हैं। हमें हिदायत दे सीधे रास्ते की, रास्ता उन लोगों का तूने इनाम किया जिन पर, ना उनका जिन पर गज़ब हुआ और ना गुमराहों का। तो इस तरह से एक एक लाइन आप याद करेंगे और बगैर तर्जुमे वाली आयत से इस तरह से तर्जुमा करेंगे। अगला सूरा है हमारा सूरह अल बकरा। हम लेंगे सूरह अलिफ लाम मीम। ये हुर्फ़ मुक़त्तात है जिसके कोई मायने नहीं होते। ज़ालिकल किताबु, ये किताब है, ला नहीं, रैबा, कोई शक, फ़ी ही, इसमें, हुदन, हिदायत है, लिल मुत्तकीन, वास्ते उनके जो मुत्तकी है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ी, ये किताब है नहीं शक इसमें, हुदल लिल मुत्तकीन, हिदायत है वास्ते उनके जो मुत्तकी है। एक एक लफ्ज़ को याद कीजिए। ये किताब है नहीं शक इसमें, हिदायत है परहेज़गारों के लिए। अब आप देखिए कि मैं ज़्यादा तजवीद में परफेक्ट नहीं हूँ। मेरा मकसद सिर्फ इस क्लासेस का ये है कि मैं आपको कुरान का तर्जुमा सिखाऊँ। आप कहेंगे कि आपकी तजवीद में यहाँ गलती है, ढेरों मैसेज यही आते हैं। लेकिन असल में एक अहम बात यह है कि असल में हमने कुरान को है ना बस आवाज़ों तक महदूद रख दिया है कि इसकी आवाज़ यहाँ से निकले, वहाँ से पढ़े, इसका यहाँ गुनना होगा, यहाँ यह होंगे। लेकिन असल में जो अहम चीज़ है इसको समझना, इस पर अमल करना, वो रह गया। तो
यहाँ पर हम सिर्फ हमारी क्लासेस तजवीद की नहीं है, हम यहाँ पर कुरान का तर्जुमा सीख रहे हैं। अल्लज़ीना जो लोग युमिनूना ईमान लाते हैं बिलगैबी गैब पर, वो युकीमूना और कायम करते हैं अस्सलाता नमाज, व मिम्मा और से जो रज़क़नाहुम हमने उन्हें दिया, युनफ़िक़ून वो खर्च करते हैं। एक एक लफ्ज़ को याद करेंगे। अल्लज़ीना जो लोग युमिनूना ईमान लाते हैं बिलगैबी गैब पर, व युकीमूना और वो कायम करते हैं अस्सलाता नमाज, व मिम्मा रज़क़नाहुम और जो हमने उन्हें रिस्क दिया, युनफ़िक़ून वो खर्च करते हैं। आप क्या करेंगे, एक एक लफ्ज़ को याद करेंगे और इस बगैर तर्जुमा लिए ऐसे तर्जुमा करेंगे। जो लोग ईमान लाते हैं गैब पर और कायम करते हैं नमाज, और इससे जो हमने उन्हें दिया उसमें से वो खर्च करते हैं। अगली आयत है अल्लज़ीना जो लोग, वल्लज़ीना और जो लोग युमिनूना ईमान रखते हैं, वल्लज़ीना जो लोग युमिनूना ईमान रखते हैं बिमा इस पर जो उनजिला नाजिल किया गया, इलैका आपकी तरफ, वमा उनजिला और जो नाजिल किया गया था, मिन क़ब्लिका आपसे पहले, व बिल आखिरती और आखिरत पर, हम यूक़िनून वो यकीन रखते हैं। एक एक लफ्ज़ को आप याद करेंगे। वल्लज़ीना और जो लोग युमिनूना ईमान रखते हैं, थोड़ा मैं रुक रहा हूँ तो आप उसमें दोहराते जाइए अल्फाज को। युमिनूना ईमान रखते हैं बीमा इस पर जो उनजिला नाजिल किया गया, इलैका आपकी तरफ, वमा और जो उनजिला नाजिल किया गया, मिन क़ब्लिका आपसे पहले, व बिल आखिरती और आखिरत पर, हम यूक़िनून वो यकीन रखते हैं। उलाइका यही लोग अला हुदन हिदायत पर है, मिर रब्बिहिम अपने रब की तरफ से, व उलाइका और यही लोग हुमुल मुफलिहून जो फला पाने वाले हैं। एक एक लफ्ज़ को आप याद करेंगे। उलाइका यही लोग अला हुदन हिदायत पर है, मिर रब्बिहिम अपने रब की तरफ से, व उलाइका और यही लोग हुमुल मुफलिहून जो फला पाने वाले हैं। यही लोग हिदायत पर है अपने रब की तरफ से, और यही लोग वो फला पाने वाले हैं। इन्नल लज़ीना बेशक जिन लोगों ने कफ़रू कुफ्र किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम उन पर, अअन्ज़रतहुम खौ आप इन्हें डराए, अम लम या ना तुनज़िरहुम डराए इन्हें, ला युमिनून ईमान न लाएंगे वो ईमान न लाएंगे। इन्नल लज़ीना कफ़रू बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम उन पर, अअन्ज़रतहुम खौ आप उन्हें डराए, अम लम या ना तुनज़िरहुम डराए उन्हें, ला युमिनून ना वो ईमान लाएंगे, नहीं वो ईमान लाएंगे। बेशक जिन लोगों ने कुफ्र किया बराबर है उन पर, खौ आप उन्हें डराए या ना डराए वो ईमान नहीं लाएंगे। आयत नंबर 7 है हमारी। आप वीडियो को रुका कर भी स्टेप वाइज सीख सकते हैं। अब आयत नंबर 7 है आपकी कि ख़तमल्लाहु अल्लाह ने मोहर लगा दी, ख़तमल्लाहु अल्लाह ने मोहर लगा दी, अला क़ुलूबिहिम इनके दिलों पर, व अला समइहिम और इनके कानों पर, व अला अबसारिहिम और इनकी आँखों पर, ग़िशावतुन पर्दा है, वलहुम और इनके लिए अज़ाबुन अज़ीम बड़ा अज़ाब है। ख़तमल्लाहु अल्लाह ने मोहर लगा दी, ख़तमल्लाहु अल्लाह ने मोहर लगा दी, अला क़ुलूबिहिम इनके दिलों पर, व अला समइहिम और इनके कानों पर, व अला अबसारिहिम और इनकी आँखों पर, ग़िशावतुन पर्दा है, वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ीम बड़ा अज़ाब है। अज़ाबुन अज़ीम बड़ा अज़ाब है। अब वमिनन नासी और लोगों में से, मैं यकूलू जो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह पर,
वबिल-यौमी और दिन पर, वबिल-यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, वमा हुम और नहीं वो, बिमुमिनीन ईमान लाने वाले। एक एक लफ्ज़ को आप याद कीजिए। वमिनन नासी और लोगों में से, वमिनन नासी और लोगों में से, मैं यकूलू जो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, आमन्ना हम ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह पर, बिल्लाहि अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर, वमा हुम और नहीं वो, बिमोमिनीन ईमान लाने वाले। और लोगों में से ऐसे हैं जो कहते हैं हम ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, और वो ईमान वाले नहीं हैं। इस तरह से आप बंदिश बनाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे। कभी कभार क्या होता है, जब हम आयत करते हैं और से लोग जो कहते हैं तो तर्जुमा भी देखना, कुछ लोग हैं जो कहते हैं, तो इस तरह से आपको ख़ुद बंदिश भी बनाना पड़ती है। ग्रामर की कोई ज़रूरत नहीं, ग्रामर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम तो ग्रामर सिखाने पर फोकस नहीं कर रहे। आपको तो खाली अभी अल्फाज को रट्टा मारना है, अल्फाज को याद करना है। अब बगैर तर्जुमा लिए ऐसे हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि एक साथ प्रैक्टिस तर्जुमा कराना एक मुश्किल काम है। तो हम एक आयत को उसके बगैर तर्जुमा लिए ऐसे तर्जुमा कर देंगे। और लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं हम ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, हालांकि वो ईमान वाले नहीं हैं। अगली आयत है हमारी, लफ्ज़ों को आपको याद करना है। युखादिऊन अल्लाह, वो धोखा देते हैं अल्लाह को। युखादिऊन अल्लाह, और वो धोखा देते अल्लाह को। अल्लाह को तो कोई धोखा नहीं दे सकता, वो धोखा देने की कोशिश करते अल्लाह को, समझते कि हम धोखा दे रहे अल्लाह ताला को। युखादिऊन अल्लाह, वो धोखा देते अल्लाह को। वल्लज़ीना, और उन लोगों को, आमनू जो ईमान लाए, वमा और नहीं, यखदऊना वो धोखा देते, इल्ला मगर, अनफुसहुम अपने नफ्सों को, वमा यशउरून और नहीं वो शऊर रखते। देखिए इतना आपको याद करना है अच्छे तरीके से, एक एक लफ्ज़ को याद करना है। बगैर रट्टा मारे आप आगे नहीं बढ़ेंगे। मैं बहुत इंतहाई स्लो वीडियो, आपको बोर भी लग रही होंगी, लेकिन इस सिलेबस के एतबार से है कि आपको बहुत स्लो याद करना है। आप देखिए, आप एक एक मिनट भी दे सकते हैं। अब 12 घंटे की वीडियो है, तो ज़ाहिर सी बात है कि आप जो भी, अब ज़ाहिर सी बात है कि 12 घंटे की वीडियो नहीं हो सकती है, जो भी जितना भी टाइम है, तो आप 5-5 मिनट लिस्ट में से निकालिए। युखादिऊन अल्लाह, वो धोखा देते अल्लाह को। वल्लज़ीना, और उन लोगों को, आमनू जो ईमान लाए, वमा और नहीं, यखदऊना वो धोखा देते, इल्ला मगर, अनफुसहुम अपने नफ्सों को, वमा यशउरून और नहीं वो शऊर रखते। अब आपने इस आयत को याद कर लिए, एक एक लफ्ज़ को याद कर लिए, तो इस बगैर तर्जुमा लिए आयत से आप तर्जुमा करेंगे। वो धोखा देते अल्लाह को और जो लोग ईमान लाए, और नहीं वो धोखा देते मगर अपने आप को, और नहीं वो समझते। फ़ी क़ुलूबिहिम, और इनके दिलों में, मर्ज़ुन बीमारी है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु, पर ज़्यादा किया इनको, बढ़ाया इनको। फ़ज़ादहुमुल्लाहु, तो ज़्यादा किया अल्लाह ने, मर्ज़न बीमारी में। वलहुम, और इनके लिए, अज़ाबुन अज़ाब है, अलीमुन दर्दनाक, बीमा बवजह इसके जो, कानू थे वो, यगज़िबून झूठ बोलते। अब देखिए इस और आयत को और डबल रिपीट करेंगे हम। फ़ी क़ुलूबिहिम, और इनके दिलों में बीमारी है। फ़ी क़ुलूबिहिम, और इनके दिलों में बीमारी है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु, पर ज़्यादा किया इनको, बढ़ाया इनको। फ़ज़ादहुमुल्लाहु, पर ज़्यादा किया इनको, बढ़ाया इनको अल्लाह ने, मर्ज़न बीमारी में। वलहुम, और इनके लिए, अज़ाबुन अज़ाब है, अलीमुन दर्दनाक, बीमा बवजह इसके जो, कानू थे वो, यगज़िबून झूठ बोलते। आप क्या करेंगे, एक एक लफ्ज़ को आपने याद किया, स्लोली आपने लफ्ज़ को याद किया, उसको दोहराया। आपने जब याद कर लिया तो अब यहाँ से आप तर्जुमा कीजिए। इनके दिलों में बीमारी है, तो ज़्यादा कर दिया अल्लाह ने उनको बीमारी में, और उनके लिए बड़ा अज़ाब है क्योंकि वो झूठ बोलते हैं। ठीक है, अब इसके आगे से आयत देखते हैं हम। व इज़ा क़ीला लहुम, और जब इन्हें कहा जाता है, व इज़ा क़ीला लहुम, और जब इन्हें कहा जाता है, ला तुफ़सिदू, ना फसाद फैलाओ, फ़िल अर्ज़ी ज़मीन में,
قالو وہ کہتے ہیں، انما صرف نحن ہم مصلحون اصلاح کرنے والے ہیں، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب انہیں کہا جاتا ہے، لا تفسدوا نا فساد پھیلاؤ، فی الارض زمین میں، قالو وہ کہتے ہیں، انما صرف نحن ہم مصلحون اصلاح کرنے والے ہیں۔ ایک ایک لفظ کو آپ یاد کریں گے اور اس بغیر ترجمہ لے ایسے ترجمہ کریں گے۔ اور جب انہیں کہا جاتا ہے نا فساد پھیلاؤ زمین میں، وہ کہتے ہیں در حقیقت ہم اصلاح کرنے والے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ الفاظ کو یاد کریں گے، رٹا ماریں گے اور اس بغیر ترجمہ لے ایسے ترجمہ کریں گے۔ آیت نمبر 12 ہے ہماری، الا سن رکھو، انہم بے شک وہ، الا سن رکھو، انہم بے شک وہ، ہم المفسدون وہی فساد کرنے والے ہیں، وَلَقِلَّ يَشْعُرُونَ اور لیکن نہیں وہ سمجھتے۔ ایک ایک لفظ کو آپ یاد کیجئے، الا سن رکھو، انہم بے شک وہ، ہم المفسدون وہی فساد کرنے والے ہیں، وَلَقِلَّ يَشْعُرُونَ اور لیکن نہیں وہ سمجھتے، نہیں وہ شعور رکھتے۔ اگلی آیت ہے ہماری، وَإِذَا اور جب قیلا کہا جاتا ہے، لہم انہیں، آمنو تم ایمان لاؤ، کما جیسے، آمنا ایمان لائے، آمن الناس ایمان لائے لوگ، قالو وہ کہتے ہیں، انؤمنو کیا ہم ایمان لائے، کما جیسے، آمن السفہاء ایمان لائے بے وقوف، الا انہم سن رکھو خود وہ، ہم السفہاء وہی بے وقوف ہے، وَلَقِلَّ يَعْلَمُونَ لیکن وہ جانتے نہیں۔ ایک ایک لفظ کو آپ یاد کریں گے، وَإِذَا اور جب، وَإِذَا اور جب، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب کہا جاتا ہے انہیں، آمنو تم ایمان لاؤ، کما جیسے، آمن الناس ایمان لائے ہیں لوگ، قالو وہ کہتے ہیں، انؤمنو کیا ہم ایمان لائے، کما جیسے، آمن السفہاء ایمان لائے بے وقوف، الا سن رکھو، الا انہم سن رکھو خود وہ، ہم السفہاء وہی بے وقوف ہے، وَلَقِلَّ يَعْلَمُونَ لیکن وہ جانتے نہیں، سمجھتے نہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ یہاں پر آپ کو الفاظ آپ نے یاد کیے، اور اب الفاظ یاد ہونے کے بعد اس بغیر ترجمہ لے ایسے ترجمہ کریں گے۔ اور جب کہا جاتا ہے انہیں ایمان لاؤ، جیسے ایمان لائے ہیں لوگ، تو وہ کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائے، جیسے ایمان لائے بے وقوف، سن رکھو وہی بے وقوف ہے اور لیکن وہ نہیں جانتے۔ اس طرح سے آپ الفاظ یاد کریں گے، الفاظ کو رٹا ماریں گے اور اس طرح سے بغیر ترجمہ لیے آیت سے ترجمہ کریں گے۔ آیت نمبر 8 سے اور ریپیٹ ہم کرتے ہیں، وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے، میں یقول جو کہتے ہیں، آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، وبالیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، وما ہم اور نہیں وہ، بمؤمنین ایمان لانے والے، یخادعون اللہ وہ دھوکہ دیتے اللہ کو، والذین آمنوا اور جو لوگ ایمان لائے، وما یخدعون اور وہ دھوکہ نہیں دیتے، الا مگر انفسہم اپنے آپ کو، وما یشعرون اور وہ نہیں سمجھتے یا شعور رکھتے۔ ایک ایک لفظ کو آپ یاد کیجیے، فی قلوبہم ان کے دلوں میں، مرضن بیماری ہے، فزادہم اللہ مرضن پس زیادہ کر دیا، بڑھا دیا اللہ نے ان کو ان کی بیماری میں، وَلَهُمْ اور ان کے لیے، عذاب علیم عذاب ہے دردناک، بیما بوجہ اس کے جو کانو تھے وہ یغضبون جھوٹ بولتے۔ ایک ایک لفظ آپ یاد کریں گے۔ آپ جب لفظ یاد کر لے، یہاں پر ترجمے کو دیکھ لیجئے اور پھر اس بغیر ترجمے والی آیت سے ہم ترجمہ کریں گے۔ ان کے دلوں میں بیماری ہے تو بڑھا دی اللہ نے ان کی بیماری اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب کہا جاتا ہے انہیں، لا تفسدوا نہ فساد پھیلاؤ، فی الارض زمین میں، قالو وہ کہتے ہیں، انما صرف، نحن ہم، مصلحون اصلاح کرنے والے ہیں۔ اب دیکھیے اب آپ کو کرنا کیا ہے، ایک ایک لفظ کو یاد کرنا ہے اور یہاں سے بغیر ترجمے لے ایسے ترجمہ کرنا ہے۔ اور جب کہا جاتا ہے انہیں نہ فساد کرو زمین میں، وہ کہتے ہیں در حقیقت ہم اصلاح کرنے والے ہیں۔ الا انہم ہم المفسدون سن رکھو بے شک وہ وہی فساد کرنے والے ہیں، وَلَقِلَّ يَشْعُرُونَ اور لیکن نہیں وہ سمجھتے۔ الا سن رکھو، انہم بے شک وہ،
ہم المفسدون وہی فساد کرنے والے ہیں، ولکن اور لیکن لا یشعرون نہیں وہ سمجھتے۔ وَإِذَا اور جب قِیلَ لَهُمْ کہا جاتا ہے انہیں آمنو ایمان لاؤ، کما جیسے آمن الناس ایمان لائے ہیں لوگ، قالو وہ کہتے ہیں انؤمنو کیا ہم ایمان لائے، کما جیسے آمن السفہاء ایمان لائے بے وقوف، الا انہم سن رکھو خود وہ، ہم السفہاء وہی بیوقوف ہے، ولکن لا یعلمون لیکن وہ جانتے نہیں۔ ایک ایک لفظ کو آپ یاد کریں گے۔ وَإِذَا قِیلَ لَهُمْ اور جب کہا جاتا ہے انہیں، وَإِذَا قِیلَ لَهُمْ اور جب کہا جاتا ہے انہیں آمنو تم ایمان لاؤ، کما جیسے آمنا ایمان لائے، آمن الناس ایمان لائے لوگ، قالو وہ کہتے ہیں انؤمنو کیا ہم ایمان لائے، کما جیسے آمن السفہاء ایمان لائے بے وقوف، الا انہم سن رکھو خود وہ، ہم السفہاء وہی بے وقوف ہے، ولکن لا یعلمون لیکن وہ جانتے نہیں۔ آپ نے ایک ایک لفظ یاد کر لیا، پھر اس بغیر اگر آپ ایسا بھی ترجمہ پڑھیں تو دیکھیے، اور جب کہا جاتا ہے انہیں تم ایمان لاؤ جیسے ایمان لائے لوگ، وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے جیسے ایمان لائے ہے بیوقوف، سن رکھو خود وہ وہی بیوقوف ہے اور لیکن وہ جانتے نہیں۔ اب آپ اس کو پڑھیے اور یہاں سے اس کا ترجمہ کیجیے۔ اور جب کہا جاتا ہے انہیں ایمان لاؤ جیسے ایمان لائے ہیں لوگ، وہ کہتے ہیں کہ آپ ایمان لائے جیسے ایمان لائے ہے بیوقوف، سن رکھو خود وہی بیوقوف ہے اور لیکن وہ نہیں جانتے۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا اور جب ملتے ہیں جو لوگ ایمان لائے۔ اب آیت نمبر 14 ہے، اس کو اچھے سے پریکٹس کیجیے۔ اور جب ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے، قالو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے، وَإِذَا اور جب خلو اکیلے ہوتے ہیں، اِلیٰ شیاطینہم اپنے شیطانوں کے پاس، قالو وہ کہتے ہیں انا معکم بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، انما محض نحن ہم مستہزئون مذاق کرتے ہیں۔ اور جب ملتے ہیں جو لوگ ایمان لائے وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتے ہیں الا شاید اپنے شیطانوں کے پاس کہتے ہیں بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، محض ہم مذاق کرتے ہیں۔ ایک ایک لفظ آپ یاد کریں گے اور اس بغیر ترجمے لائے ایسے ترجمہ کریں گے۔ اور جب کہا جاتا ہے انہیں ایمان لاؤ وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتے ہیں اپنے شیطانوں کے پاس تو وہ کہتے ہیں بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں، در حقیقت ہم مذاق کرتے ہیں۔ اللہ یستہزئ بہم اللہ مذاق بناتا ہے، اللہ مذاق کرتا ہے ان کا، وہ یمدہم اور وہ ڈھیل دے رہا ہے ان کو، فی طغیانہم ان کی سرکشی میں، یا مہون وہ بھٹک رہے اندھے پھرتے ہیں۔ اللہ ان سے مذاق کر رہا ہے اور ان کی رسی دراز کی جاتا ہے اور یہ اپنی سرکشی میں اندھوں کی طرح بھٹکتے چلے جاتے ہیں۔ اللہ ان سے مذاق کا معاملہ کرتا ہے اور ایسی ڈھیل دیتا ہے کہ وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہے۔ اللہ یستہزئ بہم اللہ مذاق کرتا ہے ساتھ ان کے، وہ یمدہم اور وہ ڈھیل دے رہا ہے ان کو، فی طغیانہم ان کی سرکشی میں، یا مہون وہ بھٹک رہے ہیں۔ ایک ایک لفظ کو آپ یاد کریں گے اور یہاں سے ترجمہ کریں گے۔ اللہ مذاق بناتا ہے ان کا اور وہ ڈھیل دے رہا ہے ان کو ان کی سرکشی میں اور وہ اندھے ہو رہے ہیں۔ اولئک آیت نمبر 16 ایک ایک لفظ کو آپ کو یاد کرنا ہے، بس یاد کیجئے کہ یہ کوشش اس بات کی کرنا ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ الفاظ کو یاد کریں۔ اولئک یہی لوگ، اولئک الذین یہی لوگ، اولئک الذین اشتروا الضلالۃ یہی لوگ جنہوں نے خرید لی گمراہی بالہدی ہدایت کے بدلے، فما ربحت کوئی فائدہ نہ دیا، تجارتہم ان کی تجارت نے، وما کانوا اور نہ تھے، مہتدین وہ ہدایت پانے والے۔ اولئک یہی لوگ، اولئک الذین یہی لوگ جنہوں نے، اولئک الذین اشتروا الضلالۃ یہی لوگ جنہوں نے خرید لی گمراہی بالہدی ہدایت کے بدلے، فما ربحت تو کوئی فائدہ نہ دیا، تجارتہم ان کی تجارت نے، وما کانوا اور نہ تھے، مہتدین وہ ہدایت پانے والے۔ ایک ایک لفظ آپ نے یاد کیا اور اس پہ سے آپ بغیر ترجمہ لے آئے سے ترجمہ کیجئے۔ یہی لوگ جنہوں نے سودا کیا گمراہی کا ہدایت کے بدلے، تو فائدہ نہ دیا ان کو ان کی تجارت نے اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے۔ اگلی آیت ہے ہماری، مثلہم ان کی مثال، کمثل الذی جیسے اس شخص کی طرح، الذی استوقد جس نے بھڑکائی، نارن آگ، فلما پھر جب اضاءت روشن کر دیا، ما حولہ اس کا ارد گرد،
ذہب اللہ، اللہ نے چھین لی، بنورہم ان کی روشنی، وترکہم اور انہیں چھوڑ دیا، فی ظلمات اندھیروں میں، لا یبصرون نہیں وہ دیکھتے۔ ان کی مثال جیسے مثال اس شخص کی طرح ہے جس نے بھڑکائی آگ، پھر جب روشن کر دیا اس کا ارد گرد، چھین لیا اللہ نے ان کی روشنی کو اور چھوڑ دیا انہیں ان اندھیروں میں، نہیں وہ دیکھتے۔ مثلہم کمثل الذی استوقد، ان کی مثال جیسے مثال اس شخص کی طرح ہے جس نے بھڑکائی آگ، فلما پھر جب اضاءت روشن کر دیا، ما حولہ اس کا ارد گرد، ذہب اللہ چھین لیا اللہ نے، بنورہم ان کی روشنی، وترکہم اور انہیں چھوڑ دیا، فی ظلمات اندھیروں میں، لا یبصرون وہ نہیں دیکھتے۔ ان کی مثال ایسی اس شخص کی طرح ہے جس نے آگ روشن کی، پھر جب روشن ہو گیا اس کا ارد گرد تو چھین لیا اللہ نے اس کی روشنی اور چھوڑ دیا انہیں اندھیروں میں، نہیں وہ دیکھتے۔ اس طرح سے پریکٹس کریں گے، یاد کریں گے الفاظ کو، اور اس ترجمہ اس آسانی سے آپ سیکھ جائیں گے۔ تو یہ تھا ہمارا 25 آیتیں۔ اب ہم 26ویں آیت کو دیکھتے ہیں۔ آپ بار بار ویڈیو کو آگے پیچھے کر کر بار بار آپ الفاظ کو یاد کیجئے، اس پر محنت کیجئے، بہت آسانی سے آپ قرآن کا ترجمہ سیکھ جائیں گے۔ اگلی آیت ہے ہماری، سمن بہرے ہے، بکمن گونگے ہے، امیون اندھے ہے، فہم سو وہ، لا یرجعون نہیں لوٹیں گے۔ سمن بہرے ہے، بکمن گونگے ہے، امیون اندھے ہے، فہم سو وہ، لا یرجعون نہیں لوٹیں گے۔ بہرے ہے، گونگے ہے، اندھے ہے، بس وہ نہیں لوٹیں گے۔ اس طرح سے یہ ہماری 20 آیتیں ہوگی۔ اس 20 آیتوں میں ہماری اگلی آیت ہے آیت نمبر 19 ہے، معاف کیجیے، او کصیب، یا جیسے بارش ہو، من السماء آسمان سے، فیہ اس میں، ظلمات اندھیرے ہو، ورعد اور گرج ہو، وبرق اور بجلی ہو، یجعلون ٹھوس لیتے ہیں، اصابعہم اپنی انگلیاں، فی اذانہم اپنے کانوں میں، من الصواعق کی کڑک کے سبب، حذر الموت موت کے ڈر سے، واللہ اور اللہ، محیطٌ گھیرے ہوئے ہے، بالکافرین کافروں کو۔ یا جیسے بارش ہو آسمان سے، اس میں اندھیرے ہو اور گرج ہو اور بجلی، وہ ٹھوس لیتے ہیں اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں کڑک کے سبب، موت کے ڈر سے، اور اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو۔ او کصیب، یا جیسے بارش ہو آسمان سے، اس میں اندھیرے، ورعد اور گرج اور بجلی اور وہ ٹھوس لیتے ہیں اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں، من الصواعق کی کڑک کے سبب، کڑک کی وجہ سے، موت کے ڈر سے، اور اللہ کافروں کو گھیرے ہوئے ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے ایک ایک لفظ یاد کریں گے، اور بغیر یہ الفاظ یاد کرے بعد آپ اس بغیر ترجمے والی آیت سے ترجمہ کریں گے۔ اگلی آیت ہماری، یکاد البرق قریب بجلی، یخطف اچک لے، ابصارہم ان کی نگاہیں، کلما جب بھی، اضاء وہ چمکی، لہم ان پر، مشوا چل پڑے، فیہ اس میں، وَإِذَا اور جب، اظلم اندھیرا ہوا، علیہم ان پر، قاموا وہ کھڑے ہوئے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ اور اگر اللہ چاہتا، لَذَهَبَ چھین لیتا، بِسَمْعِهِمْ ان کی سننے کی طاقت، وَأَبْصَارِهِمْ اور ان کی آنکھیں، إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قدیر بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ ایک ایک لفظ کو یاد کیجئے، بے شک، ان اللہ بے شک اللہ، اللہ پر، کل شیء قدیر ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ قریب ہے بجلی، اچک لے ان کی نگاہیں، جب بھی وہ چمکی تو چل پڑتے ہیں، اور جب اندھیرا ہوتا ہے تو کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اگر اللہ چاہتا تو ضرور چھین لیتا ان کے کان اور ان کی آنکھیں، بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اس طرح سے ابھی تک ہمارے 2 رکوع ہو گئے۔ اب اگر ہم 2 رکوع آپ نے اگر پریکٹس کیے تو یہ الفاظ سے آپ اس طرح سے آپ پریکٹس کریں گے۔ میں مصحف موڈ آن کرتا ہوں۔ ابھی یہ ہم نے 2 رکوع کی، 20 آیتیں، لہٰذا ہم ترجمہ کریں گے۔ اللہ کے نام کے ساتھ جو بہت مہربان رحم کرنے والا ہے، آپ بھی اسی طرح سے پریکٹس کیجئے۔ الف لام میم، یہ کتاب نہیں شک اس میں ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے، جو لوگ ایمان لاتے ہیں غیب پر اور قائم کرتے نماز، اور اس سے جو ہم نے رزق دیا وہ خرچ کرتے ہیں۔ وہ لوگ جو ایمان لاتے اس پر جو نازل کیا گیا آپ پر، اور جو نازل کیا گیا آپ سے پہلے، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں، یہی لوگ ہدایت پر ہیں اپنے رب کی طرف سے، اور یہی لوگ ہی فلاح پانے والے ہیں۔ اگر یہ پروناؤن کے ساتھ اگر اللہ آتا ہے تو اس کے معنی ہی ہوں گے، یہی لوگ ہی فلاح پانے والے۔ بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، برابر ان پر، خواہ آپ انہیں ڈرائے یا نہ ڈرائے، نہیں وہ ایمان لائیں گے۔
مہر لگا دی اللہ نے ان کے دلوں پر اور ان کے کانوں پر اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اور لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اور نہیں ہے وہ ایمان والے۔ وہ دھوکہ دینے کی کوشش کرتے اللہ کو اور جو لوگ ایمان لائے، اور نہیں وہ دھوکہ دیتے مگر اپنے آپ کو، اور نہیں وہ سمجھتے۔ ان کے دلوں میں بیماری ہے تو بڑھا دی اللہ نے ان کی بیماری، اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ تم زمین میں فساد نہ کرو تو وہ کہتے ہیں ہم تو محض اصلاح کرنے والے ہیں، سن رکھو وہی فسادی ہے، اور لیکن وہ سمجھتے نہیں، شعور نہیں رکھتے۔ اور جب کہا جاتا ہے انہیں ایمان لاؤ، جیسے ایمان لائے لوگ وہ کہتے ہیں کیا ہم ایمان لائے، جیسے ایمان لائے بیوقوف، سن رکھو وہی بیوقوف ہے، اور لیکن وہ جانتے نہیں۔ اور جب ملتے ہیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتے ہیں اپنے شیطانوں کے پاس تو وہ کہتے ہیں در حقیقت ہم تو مذاق کر رہے ہیں۔ اللہ مذاق بناتا ہے ان کا اور ڈھیل دے رہا ہے ان کو ان کی سرکشی میں، وہ اندھے ہو رہے ہیں۔ یہی لوگ جنہوں نے خرید لی گمراہی ہدایت کے بدلے، تو نہ فائدہ دیا ان کو ان کی تجارت نے اور نہ تھے وہ ہدایت پانے والے۔ ان کی مثال ایسی ہے جیسے اس شخص کی طرح ہے جس نے آگ روشن کی، پھر جب روشن ہو گیا ماحول تو چھین لیا اللہ نے ان کی روشنی اور چھوڑ دیا انہیں اندھیروں میں، نہیں وہ دیکھتے، بہرے گونگے اندھے ہیں بس وہ نہیں لوٹیں گے۔ یہ آسمان سے بارش ہو، اس میں اندھیرا، گرج اور بجلی کی چمک، وہ ٹھوس لیتے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں، بجلی کی کڑک کے سبب موت کے ڈر سے، اور اللہ کافروں کو گھیرے ہوئے ہے۔ قریب ہے بجلی، اچک لے ان کی نگاہیں، پھر جب وہ چمکتی ان پر تو چل پڑتے اس میں، اور جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور اگر اللہ چاہتا تو ضرور چھین لیتا ان کی سماعت اور ان کی بصارت، بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو اس طرح سے آپ ایک ایک لفظ کو یاد کریں گے، اور ایسے بغیر ترجمہ کی قرآن سے آپ اس طرح سے ترجمہ کریں، پریکٹس کیجئے، بار بار الفاظ کو یاد کیجئے۔ اب اگلا رکوع ہم دیکھیں گے۔ یا ایہا الناس، اے لوگو، یا ایہا الناس بدو، اے لوگو عبادت کرو، ربکم، تم اپنے رب کی، ربکم الذی، تم اپنے رب کی جس نے خلقکم، تمہیں پیدا کیا، والذین، اور جو لوگ من قبلکم، تم سے پہلے ہوئے، لعلکم، تاکہ تم تتقون، پرہیزگار ہو جاؤ۔ ایک ایک لفظ کو آپ یاد کیجئے، پھر وہی اپنا کہ اے لوگو تم عبادت کرو اپنے رب کی جس نے تمہیں پیدا کیا، اور جو لوگ تم سے پہلے ہوئے تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ۔ اگلی آیت ہماری، الذی جعل، وہی ہے جس نے بنایا، لکم الارض، تمہارے لیے زمین، فراشن، فرش، وہی ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش، والسماء، اور آسمان کو، بناءً، چھت، وانزل، اور اتارا، من السماء، آسمان سے، ماءً، پانی، فاخرج، پھر نکالے، بھی، اس کے ذریعے سے، من الثمرات، پھل، رزقاً، رزق، لکم، تمہارے لیے، فلا تجعلوا، سو نہ ٹھہراؤ، للہ، اللہ کے لیے، انداداً، کوئی شریک، وانتم تعلمون، اور تم جانتے ہو۔ ایک ایک لفظ کو یاد کریں گے، پھر بغیر ترجمہ لے ایسے ہم اسی طرح سے جو ترجمہ کرتے ہیں۔ وہی ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت، اور نازل کیا آسمان سے پانی، پھر نکالے اس کے ذریعے سے پھل، رزق تمہارے لیے، تو نہ ٹھہراؤ اللہ کا کوئی شریک، یا اللہ کا کوئی شریک نہ بناؤ، اور تم جانتے ہو۔ تو اس طرح سے آپ یاد کریں گے، بہت آسان ہے۔ اصل میں معاملہ یہ ہوتا ہے کہ آج اگر دیکھیں، غور کریں اس بات پر کہ سب لوگ تجوید کے سیکھنے میں بہت زیادہ فوکس کرتے، وہ کہ بالکل سیکھنا چاہیے، اس سے کوئی اختلاف نہیں، لیکن اس کے آگے کی جو سٹیپس ہے وہ یہ کہ ہم قرآن کو سمجھیں، اس میں وقت لگائے، یعنی جو قرآن کا جو اصل فائدہ ہم کو ہونے والا ہے وہ اس سے نہیں کہ تجوید سے ہم ثواب تو ہم کو مل جائے گا بڑے پیمانے پر، لیکن مین چیز جو ہے کہ ہم قرآن کو کب سمجھیں گے، کب ہم کو قرآن کا فہم حاصل ہوگا۔ تو اتنی آسان کلاس ہے، بس آپ کو الفاظ یاد کرنا ہے، بہت آسانی سے آپ یہ ترجمہ سیکھ سکتے ہیں۔ اگلی آیت ہے ہماری، وَإِنْ، اور اگر، وَإِنْ كُنْتُمْ، اور اگر تم ہو، فی ریبٍ، شک میں، مما، اس سے جو، نزلنا، ہم نے اتارا، علی عبدینا، اپنے بندے پر، فاتو، تو لے آؤ، بصورتٍ، ایک صورت، من مثلہ، اس جیسی، ودعو، اور بلا لو، شہداءکم، اپنے مددگاروں کو، من دون اللہ، اللہ کے سوا، ان کنتم، اگر تم ہو، صادقین، سچے۔ ایک ایک لفظ کو آپ یاد کریں گے، وَإِن كُنْتُمْ، اور اگر تم ہو، فی ریبٍ، شک میں، مما، اس سے جو، نزلنا، ہم نے اتارا، علی عبدینا، اپنے بندے پر، فاتو، تو لے آؤ،
बिसूरतिन एक सूरत, मिम मिस्लिही इस जैसी, वदऊ और बुला लो, शुहदाअकुम अपने मददगारों को, मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के सिवा, इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम हो सच्चे, व इन कुंतुम फ़ी रैबिन और अगर तुम हो शक में, व इन कुंतुम फ़ी रैबिन और अगर तुम हो शक में, मिम्मा इससे जो नज़्ज़लना हमने उतारा, अला अब्दीना अपने बंदे पर, फ़ातू तो ले आओ, बिसूरतिन एक सूरत, मिम मिस्लिही इस जैसी, वदऊ और बुला लो, शुहदाअकुम अपने मददगारों को, मिन दूनिल्लाहि अल्लाह के सिवा, इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम हो सच्चे, और अगर तुम्हें शक हो इससे जो हमने नाजिल किया अपने बंदे पर तो ले आओ एक सूरत इस जैसी, और बुला लो अपने तमाम मददगारों को अल्लाह के सिवा अगर तुम सच्चे हो। अगली आयत है फ़इल्लम तफ़अलू फिर अगर तुम ना कर सको, फ़इल्लम फिर अगर तुम ना कर सको, फ़इल्लम तफ़अलू फिर तुम अगर ना कर सको, वलन तफ़अलू और हरगिज़ ना कर सकोगे, वलन तफ़अलू और हरगिज़ ना कर सकोगे, वलन तफ़अलू और हरगिज़ ना कर सकोगे, फ़त्तकुन नारा तो डरो आग से, फ़त्तकुन नारा तो डरो आग से, फ़त्तकुन नारा तो डरो आग से, अल्लती जिसका वक़ूदुहा ईंधन है, वक़ूदुहा ईंधन है, वक़ूदुहा ईंधन है, अन्नासु आदमी, वल हिजारतु और पत्थर, वक़ूदुहन्नासु ईंधन है आदमी, वल हिजारतु पत्थर, उइद्दत तैयार की गई लिल काफिरीन काफिरों के लिए, लिल काफिरीन काफिरों के लिए। फिर अगर तुम ना कर सको और हरगिज़ ना कर सकोगे तो डरो उस आग से जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है, तैयार की गई है काफिरों के लिए। अब अगली आयत है हमारी आयत नंबर 25, इसको याद कीजिए, एक एक लफ्ज़ को याद कीजिए। वो बशिरिल लज़ीना और खुशखबरी दो जो लोग, वो बशिरिल लज़ीना और खुशखबरी दे दो जो लोग, आमनु ईमान लाए, आमनु ईमान लाए, एक एक लफ्ज़ को आप याद करेंगे। वो आमिलुस्सालिहाती और उन्होंने अमल किए नेक, वो आमिलुस्सालिहाती और उन्होंने अमल किए नेक, अन्ना लहुम कि उनके लिए, अन्ना लहुम कि उनके लिए, जन्नातिन बागात है, तजरी बहती है, तजरी बहती है, मिन तहतिहा उनके नीचे से, अल अनहारू नहरे, कुल्लमा जब भी, रुज़ी को खाने को दिया जाएगा, रुज़ी को खाने को दिया जाएगा, मिन्हा इससे, मिन समरतिन से कोई फल, रिस्कन रिस्क, कालू वो कहेंगे, हाज़ल लज़ी ये वो जो के, रुज़िकना हमें खाने को दिया गया, मिन क़ब्लु से पहले, व आतू हालांकि उन्हें दिया गया, बिही इससे, मुतशाबिहन मिलता जुलता, वलहुम और उनके लिए, फ़ीहा इसमें, अज़वाजुन बीवियाँ है, मुतहर्रतुन पाकीज़ा, वहुम और वो, फ़ीहा इसमें, खालिदून हमेशा रहेंगे। आपने क्या किया कि आपने एक एक लफ्ज़ को याद किया। अब इस आपने अल्फाज को याद किया, बंदिश के लिए आप इस आयत के तर्जुमे को देख सकते हैं, दो तर्जुमे आपके पास है। अब आपने एक एक लफ्ज़ को याद कर लिया और आप क्या कीजिए, और अगर आप अल्फाज को भी जोड़ दें यहाँ पर तो आपको लगभग बंदिश तो बनी हुई आयत मिल जाएंगी। और खुशखबरी दो जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए कि उनके लिए बागात है, बहती है उनके नीचे से नहरें। अब यहाँ पर मैंने बागात है लगाया क्योंकि उस तरह से जुमला मुकम्मिल होता है। इसके नीचे से नहरें, जब कभी उन्हें खाने को दिया जाएगा इससे कोई फल, रिस्क के लिए वो कहेंगे। अब मैंने यहाँ पर रिस्क के लिए लगाया, आप तर्जुमे भी देख सकते हो। वो कहेंगे ये तो वही रिस्क है जो हमें खाने को दिया गया इससे पहले, हालांकि उन्हें दिया गया इससे मिलता जुलता, और उनके लिए इसमें पाकीज़ा बीवियाँ होंगी। अज़वाज के मायने जोड़े किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि औरत के लिए मर्द और मर्द के लिए औरत, यहाँ पर अज़वाज के मायने जोड़े होंगे, तो पाकीज़ा जोड़े हैं और वो उसमें हमेशा रहेंगे। अब आपने इस तरह से एक एक लफ्ज़ को याद किया। यहाँ पर बगैर तर्जुमे वाली आयत से हम तर्जुमा करेंगे, जिस तरह से हर आयत को हम प्रैक्टिस करते हैं। और खुशखबरी दे दो उन लोगों को जो ईमान लाए और नेक अमल करे कि उनके लिए जन्नत है, बहती है उसके नीचे नहरें। जब भी उन्हें रिस्क दिया जाएगा इससे, फलों का रिस्क, वो कहेंगे ये तो वही रिस्क है जो हमें दिया गया था इससे पहले, हालांकि वो उन्हें इससे मिलता जुलता दिया गया, और उनके लिए वहाँ पाकीज़ा जोड़े होंगे और उसमें हमेशा रहेंगे। तो इस तरह से आप जानते हैं कि मैंने ये तर्जुमा किस तरह से किया। यहाँ पर आप एक एक लफ्ज़ को याद करेंगे और फिर इस बगैर तर्जुमा वाली आयत से तर्जुमा करेंगे।
ان اللہ बेशक अल्लाह ला यस्तही नहीं शर्माता अयज़रिबा कि वो बयान करे मसलन मिसाल मा बाऊज़तन जो मच्छर की हो फमा ख्वा जो फ़ौक़हा इससे ऊपर फ़अम्मल लज़ीना सो जो लोग आमनु ईमान लाए फ़यअलमूना वो जानते हैं अन्नहुल हक़्क़ु कि वो हक़ है मिन रब्बिहिम उनके रब की तरफ से व अम्मल लज़ीना कफ़रु और जिन लोगों ने कुफ्र किया फ़यक़ूलूना वो कहते हैं माज़ा अरादल्लाहु क्या इरादा किया अल्लाह ने बिहाज़ा मसलन इस मिसाल से युज़िल वो गुमराह करता है भी इससे कसीरन बहुत लोगों को वो यहदी और हिदायत देता है भी इससे कसीरन बहुत से लोगों को वमा युज़िल्लु भी और नहीं गुमराह करता इससे इल्लल फासिकीन मगर नाफरमानों को। एक एक लफ्ज़ आपने याद किया, फिर इससे हम बगैर तर्जुमे लिहाज से हम तर्जुमा करेंगे। बेशक अल्लाह नहीं शर्माता कि वो बयान करे मिसाल मच्छर की या इससे ऊपर, पर जो लोग ईमान लाए वो जानते हैं कि वो हक़ है उनके रब की तरफ से, और जिन लोगों ने कुफ्र किया वो कहते हैं क्या इरादा किया अल्लाह ने इस मिसाल के ज़रिए से। वो गुमराह करता है इससे बहुत सौ को और वो हिदायत देता है इससे बहुत सौ को, और नहीं इससे गुमराह करता मगर नाफरमानों को। अगली आयत है हमारी अल्लज़ीना यनक़ुज़ूना जो लोग तोड़ते हैं अहद अल्लाह अल्लाह का वादा मिन बादी से बाद मीसाक़िही पुख्ता इकरार के वो यक़तऊना और काटते हैं मा अमरल्लाहु जिसका हुक्म दिया अल्लाह ने भी इसे अय्यूसला के वो जोड़े रखे वो युफ़सिदूना और फसाद करते हैं फिल अर्ज़ ज़मीन में उलाई का वही लोग हुमुल खासिरून नुकसान उठाने वाले हैं। एक एक लफ्ज़ को आपने याद किया, फिर बगैर तर्जुमा लिहाज से तर्जुमा कीजिए। जो लोग तोड़ते अल्लाह के वादे को इसके बाद कि उन्होंने पुख्ता इकरार किया और वो काटते हैं जिसका हुक्म दिया अल्लाह ने कि वो जोड़े रखे और ज़मीन में फसाद करते हैं, यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। कई फ़तक़फुरूना तुम किस तरह से कुफ्र करते हो बिल्लाहि अल्लाह का वो कुन तुम और तुम थे अमवातन बेजान व अहियाकुम सो इसने तुम्हें ज़िंदगी बख्शी सुम्मा युमीतुकुम फिर वो तुम्हें मारेगा सुम्मा युहयीकुम फिर तुम्हें जिलाएगा सुम्मा इलैहि फिर इसी की तरफ तुरजाऊन तुम लौटाए जाओगे। आपने एक एक लफ्ज़ को आपने याद करना है। कई फ़तक़फुरूना किस तरह तुम कुफ्र करते हो बिल्लाहि अल्लाह का वो कुन तुम और तुम थे अमवातन बेजान व अहियाकुम सो इसने तुम्हें ज़िंदगी बख्शी सुम्मा युमीतुकुम फिर वो तुम्हें मारेगा सुम्मा फिर युहयीकुम तुम्हें जिलाएगा सुम्मा फिर इलैहि इसी की तरफ तुरजाऊन तुम लौटाए जाओगे। तुम किस तरह से कुफ्र करते हो अल्लाह का और तुम बेजान थे तो इसने तुम्हें ज़िंदगी दी, फिर वो तुम्हें मारेगा, फिर वो तुम्हें जिलाएगा, फिर तुम इसी की तरफ लौटाए जाओगे। हुवल्लज़ी वही है जिसने खलका पैदा किया लकुम तुम्हारे लिए माफिल अर्जी जो कुछ ज़मीन में है जमी सारे का सारा सब कुछ सुमस्तवा फिर वो मुतवज्जे हुआ इलस समाई आसमान की तरफ फसव्वहुन्ना पस कर दिया इसको दुरुस्त बना दिया इसको हमवार किया इनको सब आस सात समावातिन आसमानों को वह हुआ बिकुल्ली और वो हर चीज़ का शयइन अलीम जानने वाला है। वह हुआ बिकुल्ली शयइन अलीम और वो हर चीज़ का जानने वाला है। व इज़ क़ाला और जब कहा रब्बुका तुम्हारे रब ने लिल मलाइकती फरिश्तों से इन्नी जाइलुन बेशक मैं बनाने वाला हूँ फिल अर्ज़ी ज़मीन में खलीफतन एक नायब। क़ालू उन्होंने कहा अतजअलु क्या आप बनाएंगे फ़िहा इसमें मैं युफ़सिदु जो फसाद करे फ़िहा इसमें वो यस्फ़िकु दिमा और बहाएगा खून अप वो नहनु और हम नुसब्बिहु बेऐब कहते हैं बिहम्दी का आपकी तारीफ़ के साथ वो नुक़द्दिसु और हम पाकीज़गी बयान करते हैं लका आपकी। काला इसने कहा इन्नी बेशक मैं आलम हूँ जानता हूँ मा ला तालमून जो तुम नहीं जानते। आपने एक एक लफ्ज़ को याद किया, अब इस बगैर तर्जुमे लिहाज से तर्जुमा करेंगे। और जब कहा तेरे रब ने फरिश्तों से कि बेशक मैं बनाने वाला हूँ ज़मीन में एक खलीफा, उन्होंने कहा तू क्या बनाएगा, क्या तू बनाएगा जिसमें फ़साद करेगा इसमें और बहाएगा खून। और हम बेऐब तेरी हम्द कर पाकीज़गी बयान करते तेरी हम्द के साथ वो नुक़द्दिसु और हम पाकीज़गी बयान करते हैं तेरी। इसने कहा बेशक मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। देखिए एक और बार इसका तर्जुमा करेंगे। और जब कहा तेरे रब ने फरिश्तों से कि मैं बनाने वाला हूँ ज़मीन में एक खलीफा, तो उन्होंने कहा क्या तू बनाएगा इसमें जो फसाद करे इसमें और बहाएगा खून इसमें। बेऐब कहते हैं और बेऐब कहते हैं और हम बेऐब कहते हैं तेरी तेरी हम्द आपकी तारीफ़ और हम पाकीज़गी बयान करते हैं तेरी।
اس نے کہا بے شک میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ تو اس طرح سے آپ الفاظ یہاں پر یاد کریں گے، کچھ اگر آپ بھول جائے تو یہاں سے آپ وہ لفظ کو دیکھیے اور پھر دوبارہ ترجمہ کیجیے۔ وہ علامہ اور سکھائے، آدم الاسماء نام آدم کو ہر چیز کے، کلہا سب چیزوں کے، وہ علامہ آدم الاسماء اسماء کلہا اور سکھائے آدم کو نام سب چیزوں کے، ثم پھر ارزہم انہیں سامنے کیا، علی الملائکتی فرشتوں کے، فقال پھر کہا، انبئونی مجھ کو بتلاؤ، بی اسمائی نام ہؤلائی ان کے، ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو۔ ایک ایک لفظ کو آپ نے یاد کیا، پھر بغیر ترجمہ لے آئے سے اسی طرح سے ترجمہ ہم کریں گے۔ اور سکھائے آدم کو نام ہر چیزوں کے، پھر انہیں سامنے کیا فرشتوں کے، پوچھا بتاؤ مجھے ان چیزوں کے نام اگر تم سچے ہو۔ قالو انہوں نے کہا سبحانک آپ پاک ہے، لا علم لنا ہمیں کوئی علم نہیں، الا مگر ما علمتنا جو آپ نے ہمیں سکھایا، انک انت بے شک آپ العلیم الحکیم جاننے والے حکمت والے ہیں۔ اب ایک ایک لفظ کو آپ یاد کیجیے۔ انہوں نے کہا تو پاک ہے، نہیں علم ہمیں مگر جو تو نے ہمیں سکھایا، بے شک تو جاننے والا حکمت والا ہے۔